बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अब्दिल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल सअल्तु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल अमलि अहब्बु इलल्लाहि अज़्ज़ व जल क़ाल अस्सलातु अला वक़्तिहा क़ुल्तु सुम्मा अय्यु क़ाल सुम्मा बिर्रुल वालिदैन क़ुल्तु सुम्मा अय्यु क़ाल सुम्मल जिहादु फ़ी सबीलिल्लाह। तदे हदीस वज़ाहत 13 जुमा कड़े हो। हदीस बुनियादी तौर दयो द्रेव मसाइल ज़िक्र को दयो ताल्लुक़ दाल्ला हुकूक सरद इबादात सरा और द्वेम ताल्लुक़ हुकूक और इबाद सरद चिपाए के दफलाग और हकुना सर फहरिस्त और द्रेम सीज अगेतर दीन खिदमत विलिशी दीन शाद अल जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह। सहाबी च तपोस कई नागा दीन द मसले तपोस कई द आमाल तपोस कई द अकायद न कई दा दलील दे खबरे यो सड़े कल मुसलमान शी न ब्यागल पकारवी चागत दीन फहम हासिल की दीन को या हासिल की उसूल लाई च सड़े पखपल न पोएगी न ब्यादे दयो पोया सड़ी न जान पोएगी। इन्नमा शिफालाई सवाल ये सड़े ना पोए दे नागल पकार दाई चाहे तपोस की और तपोस बचा न गई। कुरान फरमाई कि फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालून। अहल ज़िक्र न मुराद आगा खल की चाद इल्म मुज़ाकर कई इल्म इकड़ी इल्म और याद होनी बाद खलक इल्म की लेकिन आगा इल्म दागी ने इर्शदी अहल ज़िक्र ना यानी आगा खलक चागा आलिमान दी और अगी इल्म यरकड़ न दे नबायत चिदागी न तपोस दीन उकलिश रसूलुल्लाह सल्लम चिकल मौजूद है नदागा पशान आलिम मुमकिन नदा चिजवंदे ही बलसूख जंदो के दागाम रा आलिम नहीं बस दमर गहुम द रसूलुल्लाह सल्लम इल्म टोले दुनिया वाने हावी रही बदे वजह उसूली खबर अदाई चले इंसान कल शक पैदाशी नागा हादीस रुजू गई। अब्दुल्लाह ने मसूद तपोसुना द्रे दलकड़ी यो तपोस अदा कर रहे च अय्युल आमाल अहब्बु इलल्लाह तपोस द्रे वाले हो दे लेकिन दागे मुंगची करता या क्लासिफिकेशन वायु या दागे दर्जेबंदी वायु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागे दर्जेबंदी द्रे तरीक़ों से रख लेगा। अवल तपोस दारे अय्युल आमाल अहब्बु इलल्लाह आमाल के अल्लाह ता ज़्याद पसंदीदा कम अमल है तास और दिलू चाहे सलात ले वक्त हा हम दागे वजाहत करो चाहे अवल वक्त द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंदीदा वक्त है मुंस पखपल तबीयत कवल दा दिन न रहे दीनदारे चे इंसान बमुल दाल्ला दागद रसूल द निज़ाम मुताबिक गई और उसूल लारी चे इंसान दे हर मुंस पखपल अवल वक़्त की गई दा ठीक दा चिकते दम वक़्त पमियस क्यों की या दा वक़्त पाखिर क्यों की मुंस रह की लेकिन दल तो खबर पसंदीदगे दाने हुए चिमूस की कि नहीं की मूस को परसरी टाइम में की अहब मूस बगे भी है उसूल लाई और सड़े चिरचा सर दोस्ती साथी न ब्याह दागत रजा कवल कोशिश हो गई और चिकम सीज बान अगर ढेर रजा की न दया कार या गफैल अगर ढेर ढेर गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों महबूब ज़ात है
یو سړی چې د هغه په زړه کې د الله سره مینه نه وي دا مسلمان نشي کېدی. په دې وجه اصولي طور د مسلمانانو کار دارې چې هغوی د خپل رب د رضا کارونه زیات کوي. الصلاۃ لوقتها تفسیر کې محدثین لیکي چې مقصد دا نه چې سړی د مونځ وکړي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل د پسندیدګۍ هغه دا دی چې مونځ یې په اول وخت کې وکړی شي. د دې تفصیل تاسو مخکې جمعه اورېدلی دی. او وی بیا ما بیا تپوسو کو چې ثم ایو دې پسې کم عمل الله ته زیات پسندیده دی؟ ناغه فرمایل بر الوالدین، پلار او مور سره نیکی کول. په حقوق العباد کې بنیادی حق د پلار او د مور دی. یو سړی چې د پلار او د مور حق نشي ادا کولی نو دی د بل چا حق هم نشي ادا کولی. دا موږ داسې ویلی شو چې یو سړی د خپل پلار مور سره بې وفایي نو دی د بل چا وفادار نشي کېدی. اوس حقوق الله کې مونځ مخکې کړی دی او حدیث کرا دی یو سړی چې مونځ ضایع کړي فهو لغیرها اضیاع، هغه د دین د نور رکنونو دپاره زیات ضایع کوونکی. دا ټول هم دغې نمت باندې روان دی. اولنی مونځ دی په خپل اول وخت کې. یو سړی چې مونځ برباد کې مونځ نه کوي نو دی نور دین به څه وکړي؟ دی به روژه څه ونیسي، دی به حج څه وکړي، دی به زکات څه وکړي، دی به نور هغه ذمه دارۍ څه ادا کړي په کوم کې چې محنت او مشقت ډېري. منځونه چې مونږه د سحر نه والې تر ماسخوتنه پورې جمع کړو نو څو شل غنټې ټایم پې راځي. د سهار هغې ته وګوره ماسپښین مازدیګر ماښام ماسخوتن ټوټلي چې یو ځای کې نه په مشکله ګنټه ټایم به پې لګي. یعنې ټوله منځونه اوقات جمع کا نو بالکل په مشکله په یو ګنټه ټایم لګي. یو سړی چې 24 غنټې کې یو غنټه هم د الله یاد ته نشي ورکولی نو دی به نور مونځ نور دین ضایع کوي که به نه ضایع کوي؟ بیا مونځ کې زمونږ فایدې ډېرې دي ځکه هغه یو اجتماعي عبادت دی، انفرادي عبادت نه دی. نو زمونږ اتحاد، زمونږ اجتماع، زمونږ اتفاق د هغې دپاره بنیادي چیز مونځ دی. دارنګې مونږ کې اخلاق، مساوات، د مشر خبره منل، کشرانو سره ځان یو شان ګڼل، دا د مونځ تعلیمات دي بنیادي. ځکه ټول یو صف کې ودرېږي او ځکه ټول د یو امام اتباع کوي، نه د هغه نه مخکې ځي نه هغه سره سره ځي بلکې هغه پسې ځي. دا د مونځ هغه حکمتونه دي کوم چې زموږ خلکو برباد کړي دي. خیال یې ورته هم نه دی چې زه 5 وخته مونځ جماعت کې ولې کوم او شریعت زه پابند کړی یم نه ولې پابند کړی یم. په دې وجې نه مونږ وایو چې یو سړی مونځ ضایع کړي نو دی د نور دین دپاره زیات اضیاع دی. لکه په دې کې پیسه نه لګي، په دې کې توره وهل نشته دی، په دې کې روژه موجه نشته دی تکلیف، بلکې یو ساده کار دی سړی استنجا وکړي اودس وکړي او بیا د الله مخکې ودرېږي. کې فائدې دا وي چې انسان ښکته پورته شي. تو د الله رضامندي خو بنیادي چیز دی، لیکن نور بدنی تکالیف اکثر و بیشتر د انسان مونځ سره ختمېږي. تو بدنی عباداتو کې د انسان عباداتو کې مونځ دا اهم دی. حقوق العباد کې د پلار مور حق سره فرض دی. ځکه فرمایي ما ته ویل چې بر الوالدین بیرې بر نیکۍ ته وایي. البار هغه چاته وایي چې هغه نیکي کوونکي. پلار مور سره بد سلوک کول دا خو د مسلمانانو شان نه دی. سره هغې ته کنځلې کول، هغې ته بد رد ویل، د هغې حق تلفي کول، د
अरे मुसलमान शान नहीं, बल्कि कुरान मजीद मुंतदा खबर हम कही कि ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वक़ुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। पलार मोर का ज़्यादेम गई बिलफर्ज न तबाही तो उफ़ कदरे न है। उफ़ आगे वक्त के खलक हुई चले वो तरफ ना इंसान माने जुल्म की ज़्यादे की, पलार मोर औलाद माने ज़्यादे न गई इल्ला मन शा अल्लाह रिबाज अफराद बस चाहे गई रोने, लेकिन अक्सर व बेशतर पलार मोर बचो माने जुल्म न गई ज़्यादे न गई। खुके बिलफर्ज यो पलार मोर ज़्यादे हम गई न कुरान दा फरमाई चाहिए तो वह उफ़ कदरे न है, बल्कि दागे पर बदल के वह इंसान से हुई रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रबा जमारे पलार मोर बांधे रहम के लकसंग जिदी जमा परवरिश पमाशुम वाली के कड़ो दोबार के बिर्रुल वालिदैन दया मुस्तकिल चैप्टर दे शरीयत पलार मोर सर एहसान को कुरान मजीद कमजे के हुकूक है सूरत बनी इसराइल के लाल तकी हुकूक अल्लाह पसी हुकूक लिबाद के सर फहरस दपलार मोर नमिया कर वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। तारफ फैसला करेगा चिदा अल्लाह ने सेवा दबल चाह इबादत बन गए और पलार मोर सर एहसान के एहसान से तो जब खलक एहसान दे दो चाहो सर खकड़ी दे सर खू की ये तो एहसान न हुई और मुकाफात पे बदल इखलास हदीस करा दी दने के प बदल की नीकी कवल एहसान होना है दाव तासर नीकी कले शेदा लाजिम अदा चके यो सड़े असिलवी कमजात नहीं तो दने के प बदल के नीकी गई ये तो एहसान नहीं शिवेले देता मुकाफात वही ये ने बदला खलासा नीकी दारा चे इंसान दचा द बदे प मुकाबले के नीकी होगी एहसान दे दो। मकसद आए चे कपलार मोर इंसान सर बद सुलूक गई न इंसान बागी सर एहसान गई। कुरान हुक्म दगर है बिल वालिदैन एहसान तो दे मतलब आम खनदी आम खेगड़ा जरूरी था, लेकिन कपलार मोर बद अखलाक की बिलफर्ज या पाई के सकमे न रजवीदा हक निश्तरे चदाई हक तलफी की औलाद हक न दे औलाद जिम्मेदारी दारा चाहे दपलार मोर द बदो प मुकाबले के अगी सर ज्यादा खेगड़ो इमाम राजी रहमहुल्लाह दगल तरीके ली थी सूरत अल-बक़रा के बिल वालिदैन इहसाना ज़ेल वक़ूलु लिन्नासि हुस्नन ज़ेल की लिख ली चिकद ये उसड़ी पलार मोर बिलफर्ज काफिर दी तो ज़ील पकार दाई चागी दीन तरो बली आई सर खेगड़ा दा गलत बार के द खबर मकसद दारे चिकद ये उसड़ी पलार मुशरिक दे बिलफर्ज काफिर दे या बिदअत पसंद दे औलाद लदाने नहीं जायज़ चिदागी बेइज्जती होगी न बल्कि दे बे एहसान खपले नीकी ब गई दागी दो हिदायत त पारावा दा अल्लाह ने दुआगा नहीं गई दुमरा चिदागी इत्तिबा व दीन के न गई। तो कुरान मजीद सूरत लुक़मान के फरमाए ली थी चिवैन जाहदाका अला अन तुशरिक भी मा लैसा लक बिही इल्मुन फला तुतिहुमा कदापलार मोर कोशिश की ताबान दे तेरे शिरक के अल्लाह सरा आगा शिरक चदागे से दलील निश्तरे तो दागी इताअत बनी दानी भी चिग्रेवान तो और अल्लाह स्वाचा हुआ यदो सपेड़े हुआ यानी द वालिदैनो प शिरक की या प बिदात की या द अल्लाह प नाफरमाने की इताअत निश्त वइन जाहदाका अला अन तुशरिक बी मा लैसा लक बिही इल्मुन फला तुतिहुमा और पसे वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा दुनिया के अगी सरा द उर्फ मुताबिक जुन तेर
یعنی پلار مور سره وا د ښېګړې کار کول غواړي اگر کا کافر او مشرک ولې نه دی دا قرآن نصوص دی دا په عمل کوي ما د حق پرسته یا توحید د منلو مقصد دا نه دی چې انسان د خپل پلار مور ګریوان ته لاس واچي که یو سړی دې ته قرآني تعلیم وي یا دا تعلیمات ورکوي نو توف دې په دغه سړي باندې لعنت دی په دغه سړي چې دا قرآن او د حدیث غلط مفهوم بیانې کوي قرآن داوی د هغې اطاعت به وي لیکن دنیا کې د هغې خدمت به وي هغې ته به دین رسول وي لیکن هغې سره به دنیا کې ښه ژوند تېرولي دا نیمګړی علم والي دي دیوی ابراهیم علیہ السلام د خپل پلار نه جدا شوی که تا قرآن ویلی نو شاید چې پای کې وتا لستی چې وحجرنی ملیا ابراهیم علیہ السلام ته پلار ویلو د کور نه بار وځه او مخ پناه په خپل سمې خو نه یاد هغه پلار شړلی دی په دې وجه باندې هغه بار وتلی دی دا دلیل غلط دی چې ابراهیم علیہ السلام د پلار نه جدا شو اګه ورپسې ولر بیا څه وایي سأستغفر لك ربي انه كان بي خفيا زبا د خپل رب نه استاد بخنه سوال کوم الله په ما ډېر مهربان دی یعنی پلار وشړو لیکن د ابراهیم علیہ السلام په زړه کې د خپل پلار سره څومره محبت هغه دا چې ته ګمراه وې بی دین یې مشرک یې کافر یې لیکن زه د خپل رب نه سوال کوم چې تا وبخي او قرآن مجید درست بیا فرمائی کہ فلما تبین له انه عدو للہ عدو اللہ تبرأ منه کله چې ابراهیم علیہ السلام په دې پوه شو چې زما پلار په شرک باندې مړ دی وحی ورته شو وتبرأ منه معنی سره تبرأ عن الدعاء له بیا جدا شو داغه د پاره د دعا کولو یعنی بیا د بخنه سوال نه کوو ولې قطعي دلیل راغی چې الله مشرک نه وخی نو که تا ته وحی شوي چې فلانی په شرک مړ دی نو ټیک زمونږ په ایمان دا چې نبوت بند شوی دی نن څوک نبی بل نشته دی چې په هغه باندې وحی وشي لهذا یو سړي د هغه خاتمه په خیر ده او که په شر په دې د الله نه سوا بل څوک نه پوهېږي تبار کے بر الوالدین کے دا اصول لی کہ کدا سڑی پلار مور نعوذ باللہ اللہ دے نکی دا سے کہ کافر او مشرکی انسان باغی سروم خسلوک کئی دا بانے بنے کہ جو کافر دے یا مشرک دے ولا اغسپل ذاتی معاملہ تو دریم سی صحابی تپوسی کہ ثم آئیو بیا دے پسے کم یو عمل لفظ اللہ ناغو فرمائل الجهاد فی سبیل اللہ ورہ جہاد کلا کلا دے اعمال و افضلی تا سوال راضی کہ کلا کلا جہاد افضلی جہاد سے فرض عین شی بیاد نور دین ناغا افضلی خود دے حدیث کے ولے دا پدرے و مرتبہ کے ساتھ لے دے پدرے و مرتبہ کے پدے ساتھ لے چیو زے یو ملک دا مسلمانان دے اور جہاد فرض نہ رہے تو جہاد درجہ بیا رسولی تو جہاد مقصد سوئی یو دا سے ملک جوڑول یا دا مسلمانان یو ملک دا غیر مسلم و نخلاصول چی پائے کہ سڑے منظم کولیشی اور دا خپل والدین سر احسانم کولیشی پدی وجہ جہاد مرتبہ رستو کلے رہا یعنی جہاد دینا پارا نشی کولے چی انسان محض مکر آگی رگی تو جہاد مقصد دائی چاہے دا سے زمکہ حاصل اگلیشی کہ مسلمانان پائے کہ دا اللہ و دا غد رسول مطابق پل جون تیر گلیشی جہاد دے دا پارے یو ملک چکلے جوڑ شوے دے دا غی حفاظتم ضروری دے دی وجہ حدیث کرا دی اور دعا سترگو والے دی چاہے اللہ غی جہنم تنبو دی نیو آغا سڑے چاہا تنہائے کہ اللہ یاد کر دے اور دا اللہ دا یادول نرستو داغس زلو ایک نرمی راغلی دا اللہ یاد کرے ففاظت عینا اور سترگو نے اوخ کے ویدلی دی
तो दा सड़े अल्लाह जहन्नम तो न बोली पर ताल्लुक तन्हाए सर दे अदा खल्क मख के जारी दे हदीस के दागी द पारस निश्ता लगा भयो बल तो गुरी जारी और उर्दू के वही करा खरबूजे तो गुरी प्यार अंग्रेजी खल्क मख के मजा रहे दलता आगा जड़ल मुरादी चाहे के सोक नहीं आगा सड़े चाहे अल्लाह याद को खालियन पदा से हाल की जदे आवाज हो और दड़ के नरमी राला खुजू और खुशू राला फाजत आयना उस तरगुने उठ्यो बेरे तो दा सड़े अल्लाह जहन्नम बाने हराम कर और द्वेम आगा सड़े चागाद मुसलमानानो द मल्की सरहदातो हिफाजत करी यौदा से फौजी चागा लगिया दे कोशिश हिदाई तो सरहद बानी उलाल दे सौके गई कि सो गैर मुस्लिम द मुसलमानों मुल्क द नुकसान वर्गी तो दाद व किसान अल्लाह दी जहन्नम तो न बूझी अगेर बच साथ ली रही महफूज साथ ली तो जिहाद पखपल दे के हम दे अगेर इनकार नहीं था लेकिन दिल तक जिहाद मरतबा रे मौलिदा पदे वजह बांधेदा कि मल्क द मुसलमान हुई और जिहाद फर्ज नहीं न ब्याह पकार रही चे इंसान इबादत जोर ओढ़ की अक्सर खलक दरो वही अब मेरा दरो वही तो जिहाद अफजलियत पखपल दई और दमुज रोजे अहमियत पखपल देवानी खुदाबाद खल को ख्याल दारे चना दामुज रोजा हज और ज़कात दा बहर सूरत तो जिहाद न कमतर दी और जिहाद फी सबीलिल्लाह दा बरतर दी और जिहाद फी सबीलिल्लाह करे कमतर द अगेरा पारे हदीस जो करे हदीस जो अवल देव मत के मरज दे पर रसूल अल्लाह सल्लम दरोग वहल दा गुनाह नखकारी खल्को हालाए दा गुनाह के बीर दे लुए गुनाह दे रसूल अल्लाह सल्लम फरमाई यो सड़े चे माते उदा से खबर निस्बत की चे मां नहीं करे तो दा सड़े जान ल जहन्नम के कूर जोड़ई दे जे जोड़ई जान ल जहन्नम के मन काल अलैहि मा लम अकुल फल्यतबव्वा मक़अदहु मिनन नार देवजन मुंग बार बार दावायु चे हदीस पवेलो के सड़े ढेर एहतियात कई कि यो सड़े पर गलते कि रसूल अल्लाह सल्लम था योदा से खबर निस्बतु की चगागा नहीं फरमाए ले तो दे हदीस वाईद के रागल दे लिहाजा हदीस बाप के डेरा बेदारी पगार लगना डेरा बेदारी पगार खलक हुई चकल रसूल अल्लाह सल्लम तबूक ना आपस रातन वे फरमायल रजाना मिनल जिहादिल असगरे इलल जिहादिल अकबरे मुंगा दवर कूटी जिहाद ना लुई जिहाद तो वापस छो अब यार लुई जिहाद मुंज रोजा हज और ज़कात की पैदा खबाना रही कि मल्क द मुसलमान चिकरे गैर मुस्लिम मुल्की या यो गैर मुस्लिम स्ताप मल्क वाने हाविशी भी दी तो सड़े सो चुकी कि जिहाद पर दौरान के कुरान मजीद इंसान तो निम मुज माफ कर दे कने दे माफ कर दे बोले माफ कर दे ठीक है जिहाद अहमियत वाज़ेह थी दाए न वही सड़े जे सिर्फ किताब न दीन बयान करा जिहाद चिकला फर्ज आयन शी और दो उम्मत मुस्लिमा तबाह असबाब खलक गई न पाग टेम के जिहाद बेसैफ फर्जी और दागे अहमियत ब्या अटोल दिन नडीरी जगह चाहिए स्टेट इस्लामी नहीं दसरा न मुसलमान बखपल दीन कम जाए के दागे नफाज कई अब यार हदीस तपोसो कदा कम दे निकल और उर्दू कई मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक सड़े जान तालीम हुई पोए हुई ना अखपल मकसद पोरे मंड हुई ना मतलब नहीं जुबात मंड हुई मुल्ला पोए सड़ी दो एनार यो सड़े दखपल मकसद पोरे मंड हुई जमुंगा हल को सिर्फ मिशकात अल मसाबीह कदली
तो तारा पागे हदीस हवाले दर की चिदा मिशकात की लिखल है। तो मिशकात खुद शरीयत या अहादीस दपारा असली मरजा न रख यानी मिशकात दास किताब न चपागे के मुंगा हदीस मालूम को चिदा सही रहे हो कि सही न रहे। तो हदीस दपारा बुनियादी सुजुना अगर नूर भी दा हदीस कम चे दाखिल कोई दा तारीख बगदाद की लिखल है हदीस किताब के नहीं। तो खतीब बगदादी आगे किताब समझे ना लगा समझे ना। तो खतीब बगदादी आगे किताब चे पाए कि अगर रुवात और तस्कीर गई था बगदाद दा पाए कि लिखल है अदे वजना मुहद्दिसीन हुई दा हदीस न दे दाखो इब्ने अबी अलबा आलिम ने दाग खबर सोक अलबई सोक अबलवई पदेर जिहाद अहमियत में कम है पातिश हदीस हदीस नमुंगा तासुपो अगले चदा हदीस मफहूम दाए चकल मलिक द मुसलमान हुई आज़ाद आज़ादी ब्या जिहाद मरतबा रुस्ती ब्या बुनियाद दारी चे इंसान हुकूकुल्लाह मदा की जो हुकूकुल इबाद हम पूरे गए हदीस के मुंगता तालीम सरे तालीम अगा द्रे नुक्ती अगर आज हुकूकुल्लाह के मुंज अहम दे ये सड़े चे मुंज बर्बादी अड़ मुंज न गई या सिर्फ द जुमे दरवाजे मुंज गई तो दे सड़ी दीन बर्बाद कर तो कहीं वाय द जुमे दरवाजे मुंज फर्ज न रहे मुंजुना दरवाजे पिंजा फर्ज असनत मुअक्कद दारी चे इंसान बदा जमे सर गई अवल वक्त के बह गई जमुंग खलक न मुंस कई ने पावल वक्त के कई और ने जमे सर गई दादरे वाला सुजुना गलत जमे न दा मतलब हम न दे कम चे जमुंग खल को जो कर दे चे कम दे चाहो खई न बसल तक ये ओकस मखी की दूर और पसी उधरेगी ताको ताहीर अखफला अमाल अंदाज लगे सोक बेटे की उलाड़ ले सोक उजरे की उलाड़ ले सोक दुकान की उलाड़ ले तजुमात सर बारे दाम अली को ताहीरा पदे जान मत होकर गए चेरा मा जब सर मुंजो को तावले खामा खा जान ले को रखे जुदा जोड़ कर मुसलमान गलत तरीका बायत के सड़े तो जब मुंज जुमात की गई तो शरीयत तरीका लगा डेर दा से खलको रसूलुल्लाह सल्लम पर जमाने के चगीद अखपुल कुरुन खा के वाला वाला जुमात ने जोड़ो गुफ्तल और बेइत्तेफाकी डाला दखल को हौसले कबिश जबुंग दकली दा हकता कले चले दियो पखा मुस्कम जाएगा दी जुमात के होगा सो नुकसान शुदे सर नुकसान दे सर अदाव चाहे जमयत कमजोरी शुरू हो तो जमे दमूज मकसद जमीयत गणोली हर सड़े खपल कोर ख्वा के खपल दुकान ख्वा के खपल बेटक ख्वा के जुमात जोड़ोल शुरू और खलक परे खुशहाली जुमातू ने डेर शु जुमातू ने खुडेर शु बेशक लेकिन इत्तेफाक सा कमजोर है तो सखलक आगी को लासी चमुंग खपल जय की जुमात जोड़ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल मस्जिद नबवी दरा दे अब ये दा फरमायली जो सुमरा सड़े लरी और सुमरा डेर कदमू नाखली तो सुमरा अल्लाह अजर डेर हो गई तो आम आदत जोड़ से रे खुदा आदत काबिल तहसीन न रहे बल्कि काबिल मुजम्मत ना गलत आदत मस्जिद तारा से दो कोशिश करे तो द्वैम हुकूक लिबाद के बुनियादी हक दफलार और मोर दे ये सड़े च दफलार और मोर निशी ने रे चाह नहीं ये सड़े च दफलार ग्रेवान तला से याद मोर भी इज्जती गई तो दे दबल चाह हम निशी के रहे हुकूक लिबाद के दाड़ू मने हक दे और द्रेम दीन इशात दादरे और मरतबा करे और आगे वजह दारा चिकला मलिक द मुसलमानान हुई अक्सरियत द मुसलमानान और आज़ादे सरा दीन बाने सड़े अमल को लिशी तो ब्यादा का दुआ बुनियादी आवाल ली और कले उदा से इलाक़ई चलते कि जिहाद फ़र्ज़ आइन हुई तो ब्याद ये दो इबादत हो
अहमियत कम भी पर मुकाबला जिहाद के। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन।